दिलहार भी अस्सलाम वालेकुम। एक बजे के बाद आए मैडम, ये मेरी वालदा है दिलहार बीवी, तो इनका एक ऑपरेशन हो चुका है कॉम्प्लेक्स है, लेकिन मैडम इन्होंने कुछ ट्रीटमेंट वगैरह नहीं की है, तो अभी बहुत सीरियस हालात में। तो आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप थोड़ा सा ना मतलब चल फिर सकती है और ना ही मतलब सो सकती है, काफ़ी रातों से इस तरह से। असल में मैडम जी असल में मैडम मैं यहाँ पे था नहीं और घर में सब लेडीज़ है, वाले साहब फोत हो चुके हैं, मैं अकेला कमाने वाला हूँ, 4 सिस्टर है, अम्मी मतलब आपको तो पता चल सकता है उनकी क्या पोजीशन है। जहाँ तक हमारे अस्पताल का ताल्लुक है, सिर्फ इलाज की बात नहीं होती, स्टेज की भी बात होती है, स्टेज के अलावा सर्जरी की भी बात होती है। ये सारी चीज़ें हमें ब्रेस्ट कैंसर में देखना होती है, उसी के बाद हम एक स्टेप या आगे भिजवाने का फैसला कर सकते हैं। हाँ, अगर उनको मतलब ये वो रिफंड हो जाएगा, वो नहीं होता, ठीक है, वो लोग पैसे रिफंड करके आपको वो जो अमाउंट ऑफ मनी है वो एक ही दफ़ा दी जाएगी, लेकिन अगर वो फ्लो ब्लड पे नहीं हो सकी तो वो लोग इन्फॉर्म कर देंगे, फिर बोन मैरो सपोर्ट करना होगा। नहीं वो उसी कॉस्ट में हो जाएगा। ठीक तो इसमें ये है कि ब्रेस्ट कैंसर में एक तो ये है कि हमें स्टेज देखनी पड़ती है, स्टेज के हवाले से जो आपकी उस वक्त बायोप्सी हुई थी, उस वक्त जो उन्होंने वो रिमूव किया था, मास रिमूव किया था, उसका जो था साइज मोर देन 5 सेंटीमीटर था, साइज जो है इनका 5.2 सेंटीमीटर बनता है, और अगर 5 सेंटीमीटर से 0.1 भी ज़्यादा होता भी हम इसमें आगे दाखिला नहीं दे सकते। दूसरा ये कि ब्रेस्ट कैंसर में जहाँ मुकम्मल ब्रेस्ट और साथ में जो बगल है उसकी सफाई हो जाती है, उसके बाद भी हम आगे दाखिला नहीं देते। ब्रेस्ट में हमें सिर्फ वही ऑपरेशन उसी के बाद हम ले सकते हैं जिसमें छोटा ऑपरेशन, जिसमें या गिल्टी से थोड़ा सा पीस लिया जाता है या गिल्टी को मुकम्मल निकाल दिया जाता है, लेकिन जहाँ पे ब्रेस्ट को मुकम्मल तौर पे हटा दिया जाता है और उसके साथ बगल की भी सफाई हो जाती है तो ये इलाज का हिस्सा है, और अगर ये सर्जरी अस्पताल से बाहर हो जाए तो उसमें भी फिर हम आगे दाखिला नहीं दे सकते। तो अब यहाँ पे ये है कि बाकी तो आपके मरीज को फिर भी डायरेक्ट नहीं लिया जाएगा, जो आप कैसे कह रहे हैं कि उनको पेन्स हो रहे हैं, तो उसके हवाले से भी उनके जो है पेशेंट को दोबारा मुकम्मल तौर पे देखा जाएगा। स्टेज हो सकता है उसमें भी ज़्यादा आ जाए, लेकिन अगर वो ना भी हो तो ये जो आपका पिछला जो पूरा रिकॉर्ड है उसमें जो सर्जरी हुई है उस सर्जरी की बुनियाद पे भी आपके पेशेंट को आगे नहीं लिया जा सकता। मैडम असल में मैं आपको साफ बात बताऊं, मैं थक चुका हूँ, ना तो माली हालत मेरी इतनी बेहतर है और ना ही मेरी घर की पोजीशन इतनी स्ट्रॉन्ग है कि मैं मतलब प्राइवेट इलाज या इस तरह की वो अफोर्ड कर सकूं। खान साहब के कई इंटरव्यूज मैंने देखे हैं, कई ऐसे मतलब फेसबुक पे देखता रहे तो उनके मैसेजेस आते हैं, हम गरीब जैसे लोग मतलब जो मुस्तहिक लोग हैं। लेकिन अभी मैडम मेरी जो वालदा दिलहार हुई, मैं चाहता हूँ कि किसी तरीके से उनकी ज़िंदगी बचाए। मेरी 4 बहनें, वालिद साहब फौत हो चुके हैं। तो शौकत खानम के बारे में मैडम मैंने बहुत तारीफ़ सुनी है, बहुत ही मतलब कि आप लोग गरीबों का बहुत ख्याल रखते हैं, तो इसलिए मैडम मैंने यहाँ का आपकी सारी बातें अपनी जगह पे ठीक है, इमरान खान की भी बातें अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा होता है कि हम जो पाकिस्तान के सारे कैंसर के मरीज हैं उसमें सिर्फ 25% का इलाज कर सकते हैं जी, क्योंकि फैसिलिटीज इतनी अवेलेबल है। ठीक है, जिनको हम आगे दाखिला दे रहे हैं उनका इलाज ठीक है हम अपनी तरफ से कर रहे हैं,
لیکن اس میں بھی ظاہر ہے فنڈس کی ریسٹرکشن ہوتی ہے, ڈاکٹرز کے حوالے سے کچھ مسئلے چل رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو پالیسیز آپ کو بیان کی جاتی ہیں یہ اس لیے نہیں ہوتا کہ ہم آپ کے پیشنٹ کو وہاں پہ ٹریٹ کرنا نہیں چاہتے, لیکن یہ ہوتا ہے کہ ایک خاص لمٹ کے بعد ہماری بھی سیچوریشن ہو جاتی ہے. جو اگر اسٹینڈرڈ مینٹین وہاں پہ کیا جا رہا ہے تو وہ اسی لحاظ سے کیا جا رہا ہے کہ ہم ایک خاص لمٹ تک ہی پیشنٹ فیسلٹیز کے مطابق ہی پیشنٹ لے رہے ہیں. اگر ہم کل سب مریضوں کو آگے سے داخلہ دینا شروع کر دیں گے تو فنڈس کی پھر یہ صورتحال ہو جائے گی کہ دوسرے دن ہم سب کو کہیں گے کہ بس اس کے بعد آپ اپنا علاج خود کروائیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک پیشنٹ کو جب لیا جاتا ہے تو وہ 5 سال تک 6 سال تک ہسپتال کے ساتھ رہتا ہے اور اس پہ جتنا کاسٹ لگتا ہے وہ ہاسپٹل کا ہوتا ہے. تو اگر آگے سے نئے لیے جاتے ہیں پھر پرانے وہاں پہ ختم نہیں ہو جاتے, وہ آپ کی اپنی بات اپنی جگہ پہ درست ہے. لیکن ہمارے اگر پالیسیز ہیں تو وہ یہ نہیں کہ آپ کے مریض کو کے ساتھ ہم کوئی اس طرح کا کچھ اسپیسیفکلی آپریشن کے بعد کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا ہم اس طرح کے پیشنٹس کے ساتھ کچھ پارشیلٹی کرتے ہیں, لیکن وہاں پہ ہاسپٹل کے رولز بھی ہاسپٹل کی اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنے کے لیے بنے ہوتے ہیں. مطلب اس میں زیادہ میں آپ کو ایکسپلینیشن اس سے زیادہ دے نہیں سکتی, لیکن فی الحال گائیڈ لائنس کے مطابق اگر سرجری باہر سے ہو جائے تو وہ ہم نہیں ایکسیپٹ کر رہے ہوتے. لیکن اس میں یہ بھی ہے جہاں تک ایج کا تعلق ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا آئی ڈی کارڈ تو میں چاہ رہا تھا اگر آپ لوگ ان کی ٹریٹمنٹ نہ مطلب ہو نہیں سکتی آپ یا آپ کرنا نہیں چاہتے یا جو بھی آپ کے رولز ہیں تو کم سے کم اتنا تو ہو سکتا ہے کہ ان کو تھوڑا سا سپورٹ ہو, کوئی میڈیسن وغیرہ کی اس طرح کی دوائی تاکہ ان کے مطلب رات کو بھی سو نہیں سکتی ہوں, دن رات جاگتی رہتی ہیں اور آپ ان کے کہیں بھی حصے میں فرنٹ والی جگہ میں ہاتھ لگائے تو بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے. میں نے کمپلیکس میں ٹرائی کیا, میں نے انم میں ٹرائی کیا, میں نے مطلب کوئی بھی جگہ نہیں چھوڑی میں نے, تب جا کے مجھے مطلب شوکت خانم کا راستہ نظر آیا. تو باقی تو یہ آپ سے بات کر لیں گے, لیکن آپ جتنی باتیں مجھے بتا رہے ہیں یہ اسٹیج زیادہ ہے. میں فی الحال اسٹیج پہ آئی نہیں رہی, میں تو صرف آپ کی سرجری کے حوالے سے بول رہی ہوں. جب بریسٹ کینسر میں ایک دفعہ اوپر اتنا زخم بن جاتا ہے, اسکن تک بات آ جاتی ہے, وہ ہم نہیں لیتے, لوکلی ایڈوانسڈ ہو جاتا ہے. جو یہ درد کی وجہ سے سو نہیں سکتی, میں نے اس کے اگر انویسٹیگیشنز کروائے تو وہ جسم میں مجھے باقی حصوں میں بھی خدا نخواستہ انتقال مل سکتا ہے, اس میں بھی میں نہیں لے سکتی. میں جو بات آپ کو کر رہی ہوں وہ جو پالیسی مجھے ملی ہوئی ہے اسی کے حساب سے کر رہی ہوں. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں صرف یہ نہیں مطلب جہاں پہ میں نہیں لے سکتی اس میں صرف اتنا لینے کے لیے کہ وہاں پہ جا کے تھوڑی میڈیسن مل جائے, یہ چیز بھی الاؤڈ نہیں ہوتی. یا ہم مکمل علاج کے لیے دیتے ہیں یا بالکل نہیں دیتے. وہاں پہ جو انہوں نے کچھ ٹیسٹ وغیرہ لکھے, لیکن وہ جب ڈاکٹر نے دیکھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ مطلب یہ ان کا جو فرنٹ ایریا یہ پرابلم یہ ہے کہ ڈیمیج ہو چکا ہے. آپ کا جو پرابلم ہے وہ پالیسی لینا دینا وہ تو الگ چیز ہے نا, میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں. ایون جو ہمارے ایکسیپٹیڈ پیشنٹ ہوتے ہیں اور اسٹیج پہنچ جائے تو وہ کوئی بھی کتنے بھی اسٹینڈرڈس ہوں اور کتنا بھی کوالیفائڈ اسٹاف ہو, کچھ جگہوں پہ انسان بے بس ہو جاتا ہے. وہاں صرف اللہ کچھ کر سکتے ہیں, ہم انسان نہیں کر سکتے, ہماری اسکلز بھی کام نہیں کرتی. تو اس کو ہم کہتے ہیں پیلیٹیو. پیلیٹیو پیشنٹ میں پھر یہ ہوتا ہے کہ ان کی کینسر کیونکہ ان کی کنڈیشن ایسی ہوتی ہے اور کینسر کا علاج بہت سخت ہوتا ہے, نارمل علاج سے ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو وہاں کینسر کا علاج ہم لوگ بھی اسٹاپ کر دیتے ہیں. پھر کیا کرتے ہیں کہ جو ان کے ایپرنٹ جو سمٹمز ہوتے ہیں اس کے لیے جو جنرل فزیشین ہوتا ہے کہ پین ہے اس کے لیے, انفیکشن ہے اس کے لیے میڈیسن, یا سانس میں پرابلم ہے آکسیجن لگا دی, وہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اب وہ جو آپ اسٹیج مجھے بتا رہے ہیں میں نے تو رپورٹ نہیں دیکھی, لیکن مجھے لگ ہو رہا ہے کہ یہ پیلیٹیو پین جو ادھم والے کی اسٹیج میں ہے. ٹھیک ہے, آپ کی بہنیں ہیں, آپ نے اسٹرانگ ہونا ہے. اور وہی والی بات کہ اللہ اپنے پیارے بندوں پہ بہت سی آزمائشیں رکھتا ہے. اور دیکھیے ہمارے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان کی لائف ہم دیکھتے ہیں, ان کو بیٹا چاہیے تھا اور وہ روتے تھے, اللہ ان کو وہ نہیں دے رہے تھے. آزمائش تھی نا, کسی پہ کس طرح سے آتی ہے, کسی پہ کس طرح سے. کچھ چیزوں پہ ہمارا بس نہیں چلتا, لیکن ہم نے کوپ کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کے ساتھ. تو کہتے ہیں کہ عذاب اور آزمائش میں اتنا تھوڑا سا فرق ہے کہ جب سختی اور مشکل آتی ہے, جب ہم اس میں بھی صبر سے
मतलब वो चीज़ गुजार लेते हैं वो पीरियड, तो वो आजमाइश बन जाती है और उसका रिवॉर्ड मिलता है। लेकिन जब उसमें हम बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं और अल्लाह से दूर हो जाते हैं तो वो अजाब बन जाता है। अब कुछ चीज़ें अल्लाह की तरफ से है और वही बेहतर जानता है कि वो क्यों है। लेकिन अभी मैं आपको पर्सनली ये मशवरा दूंगी कि बजाय इसके कि आप इधर उधर उनकी ट्रीटमेंट स्टार्ट करें या लें, क्योंकि वो इस स्टेज पे है, आप जो उनकी मतलब तकलीफ आती है ना, कैंसर की नहीं, जो एपरेंट दूसरी तकलीफ, उसको जनरल फिजिशियन HMC या कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल होता है उसमें सही स्किल्ड डॉक्टर्स होते हैं, बस उस चीज़ के लिए दवाई दे दिया करें। क्योंकि मुझे लग तो पर्सनली फैला हुआ है, लेकिन आप फिर भी ये है कि जो कैंसर स्पेशलिस्ट है, ऑन्कोलॉजिस्ट, उनसे मतलब राय ले ले, फाइनल सजेशन ले ले वो क्या कहते हैं। अगर आप वाकई ये पैलिएटिव है तो फिर यही सिस्टम इनका चलेगा। लेकिन आपने हिम्मत से काम लेना है, क्योंकि आगे आप पे भी जिम्मेदारी है और चीज़ें कुछ ऐसी होती है कि उसको हमने सब्र से ही करना होता है। मैडम मतलब ये कि इसमें आगे गुंजाइश नहीं है? नहीं, लेकिन वही वाली बात कि बहुत से भी होते हैं वो जिस तरह से वो उन्होंने अल्लाह ने तकलीफ दी है, अल्लाह ले भी सकता है हम लोगों के लिए। तो मैडम मैं चाह रहा था अगर एक नज़र आप लोग देख लें, तो अभी लाया तो नहीं हूँ मैं साथ उनको, लेकिन आपको पता चल जाएगा। आप जो है देखने को कहते हैं ना, देखने को देख लेते, लेकिन अभी फायदा उस चीज़ का नहीं है, सिर्फ उनको तकलीफ होगी कि आप उनको इधर लेके आएंगे, क्योंकि यहाँ पर फैला हुआ कैंसर तो एक्सेप्ट होता ही नहीं है ना। स्टेज अगर आगे बढ़ जाती है, दूसरा ट्रीटेड पेशेंट होते हैं, तो वो उस जो हमारे स्टैंडर्ड्स है उसकी वजह भी ये है कि एक पॉलिसी बनाई है वो हर एक के लिए, चाहे वो इमरान खान की फैमिली से ही क्यों कोई ना आया हो, उसके लिए भी एप्लीकेबल है, हर एक के लिए वही है। तो अब ट्रीटेड पेशेंट भी नहीं लेते, अगर पहला हुआ नहीं भी है तो भी यहाँ पे तो एक्सेप्ट नहीं होगा, तो आप अपना भी वक्त ज़ाया करेंगे और पेशेंट का भी वक्त ज़ाया करेंगे, तो उसको लेके आएंगे। लेकिन मैं फिर भी आपको मशवरा दूँ कि लास्ट ट्राई ऑन्कोलॉजिस्ट से ले लें, उनकी रिपोर्ट डिस्कस कर लें, फिर उसके बाद आप यही करें। ठीक है, ये डॉक्टर, थैंक यू।